राइटिंग स्किल के अंदर जो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को इस्तेमाल करेंगे, सबसे पहले हम पास्ट कंटिन्यूअस टेंस की एप्लीकेशन को डिस्कस करते हैं कि ये टेंस हम अपने रोजमर्रा जिंदगी के अंदर किन मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले तो हम देखें, अगर पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है तो इसके अंदर यानी ऐसा काम जो माजी में जारी हुआ था उसके लिए हम पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को इस्तेमाल करते हैं। यानी कि इसमें उर्दू सेंटेंस के लास्ट में रहा, था, थी या थे वगैरह आते हैं। और पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को हम इस्तेमाल करते हैं टाइम के साथ भी और विदाउट टाइम भी। टाइम के साथ भी इस्तेमाल किया जा सकता है और विदाउट टाइम भी इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन इसमें असल जो बात है वो ये है कि ऐसा काम जो माजी में जारी था उसके लिए हम इसे इस्तेमाल करते हैं। यानी पास्ट के अंदर जो काम कंटिन्यू था उसके लिए हम इस टेंस को इस्तेमाल करते हैं। टाइम के साथ हम इसे किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं कि वो वो कल लाहौर जा रहा था। वो कल लाहौर जा रहा था। इसमें जो रहा था ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को जो रिप्रेजेंट कर रहा है, रहा था, थी, थे, और जो कल है ये टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है। यानी टाइम के साथ भी इस टेंस को लिखा जा सकता है और विदाउट टाइम भी लिखा जा सकता है। जैसे वो लाहौर जा रहा था, वो लाहौर जा रहा था। यानी माजी के अंदर जो काम जारी था उसके अंदर टाइम आए या ना आए उसके लिए हम पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को इस्तेमाल करते हैं। इसकी जो हम दूसरी एप्लीकेशन देखते हैं, अगर कोई काम एक जारी था, एक काम क्या था, एक काम मुसलसल जारी था और इसके दौरान ही दूसरा जो काम है वो हो गया, उसके लिए भी हम इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि मैं नहा रहा था कि घंटी बजी। मैं नहा रहा था कि घंटी बजी। इसमें जो नहा रहा था ये जो है रहा था, थी, थे वगैरह पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि और घंटी बजी जो है ये पास्ट परफेक्ट, पास्ट इंडेफिनेट को रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये जो काम मादी के अंदर मुकम्मल हो गया। ये काम हो रहा था और इसके दौरान ही दूसरा काम हो गया, उसके लिए हम पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा इसकी एक दो और भी एप्लीकेशन है लेकिन वो ज्यादातर इस्तेमाल में नहीं आती। यही दो एप्लीकेशन जो है वो ज्यादातर इस्तेमाल में आती है। आपने यही याद रखना है कि ऐसा काम जो माजी में जारी था उसके लिए इसे इस्तेमाल करेंगे और वो टाइम के साथ भी हो सकता है, विदाउट टाइम भी हो सकता है। और इसकी जो दूसरी मेन कंडीशन है कि अगर एक काम जारी था और उसके दौरान ही दूसरा काम मुकम्मल हो गया उसके अंदर भी इसे इस्तेमाल करते हैं। और जो जारी था उसमें पास्ट कंटिन्यूअस और जो मुकम्मल हो गया उसमें पास्ट इंडेफिनेट को ट्रांसलेट करते हैं। अब हम इसके सेंटेंस के स्ट्रक्चर को और मुकम्मल हर किस्म के सेंटेंस को डिस्कस करते हैं। पास्ट कंटिन्यूअस टेंस के सेंटेंस के स्ट्रक्चर को सीखते हैं क्योंकि हमें पता है कि कोई भी टेंस होगा उसमें हेल्पिंग वर्ब का हमें पता होना चाहिए और उसमें वर्ब का पता होना चाहिए। तो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस के लिए जो हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल की जाती है वो है वाज और वर। वाज और वर। वाज जो है वो सिंगुलर के लिए इस्तेमाल की जाती है। सिंगुलर के अंदर क्या है, ही है और शी है। सिंगुलर जो सब्जेक्ट है इट है या कोई नाम है। और जो वर है ये प्लूरल के लिए इस्तेमाल की जाती है। ये प्लूरल जो है सब्जेक्ट के लिए इस्तेमाल की जाती है, जैसे वी है, यू है और दे है। इसके अंदर आपने एक इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है कि जो आई है, आई के साथ वाज इस्तेमाल होता है। आई के साथ वाज इस्तेमाल होता है। आई प्लूरल वाली कैटेगरी में नहीं आएगा पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में, बल्कि वाज आएगा। आई के साथ हेल्पिंग वर्ब वाज इस्तेमाल होगी। बाकी जितने भी टेंस है उनमें प्लूरल वाली कैटेगरी में ये आई आता है। और क्योंकि कंटिन्यूअस है तो कंटिन्यूअस के अंदर जो वर्ब की फॉर्म इस्तेमाल होती है वो आईएनजी वाली फॉर्म ही इस्तेमाल होती है। कंटिन्यूअस के अंदर वर्ब की जो फॉर्म इस्तेमाल होती है वो आईएनजी वाली इस्तेमाल होती है। और पॉजिटिव का सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या होता है, सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट। पॉजिटिव सेंटेंस का जो सेंटेंस का स्ट्रक्चर है वो सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट। अब हम ट्रांसलेट करते हैं कि वो लाहौर जा रहा था। वो लाहौर जा रहा था। इसके अंदर सब्जेक्ट क्या है हमारा, वो है, और वो क्या आएगा,
ہی. اس کے بعد ہیلپنگ ورب واز اور ور ہے کیونکہ سبجیکٹ سنگولر تو ہیلپنگ ورب بھی سنگولر. ہی کے ساتھ واز آتا ہے, ہی واز. اس کے بعد ورب کی جو فارم آئے گی وہ آئی این جی والی آئے گی. رہا ہے یعنی جا رہا, جانے کی کیا ہے گو, جانے کی جو ورب کی ہے وہ گو ہے, اور آئی این جی کے ساتھ کریں گے تو گوئنگ. کہاں جا رہا تھا, ٹو لاہور. آبجیکٹ آئے گا ٹو لاہور, وہ لاہور جا رہا تھا. اس طرح یہ سینٹینس جو ہے وہ مکمل ہوگا. اس کے بعد ہم نیکسٹ سینٹینس دیکھتے ہیں کہ ٹائم کے ساتھ وہ کل لاہور جا رہا تھا. وہ کل لاہور جا رہا تھا. جیسا کہ وہ ہے, وہ کے ساتھ ہی آ گیا. ہیلپنگ ورب کیا آئے گی, سنگولر سبجیکٹ سنگولر ہیلپنگ ورب, اور اس کے بعد ورب کی فارم آئی این جی والی ٹو. اس کے بعد آبجیکٹ آتا ہے, اور کب جا رہا تھا, کل جا رہا تھا, تو اس کے ساتھ کیا آ جائے گا, یسٹرڈے. یعنی اگر ٹائم بھی ہوگا تو وہ ٹائم ساتھ آ جائے گا. اس کے بعد ہم نے اس کی ایک اور اپلیکیشن دیکھی تھی کہ اگر ایک کام ہو رہا تھا اور دوسرا ہو جائے اس کے اندر اسے کیسے استعمال کرتے ہیں. تو اس کا جو سینٹینس ہے کہ میں نہا رہا تھا کہ گھنٹی بجی. میں نہا رہا تھا کہ گھنٹی بجی. اس کے اندر دیکھیں تو یہ میں نہا رہا تھا, اس کو ہم ٹرانسلیٹ کریں گے جو ہے پاسٹ کنٹینیوس ٹینس کے اکارڈنگ. میں کی جگہ آئے گا آئی, اور آئی کس کیٹیگری میں ہے, اس میں ہیلپنگ ورب جو آتی ہے وہ واز ہے. آئی واز, آگے نہانا باتھنگ, آئی واز باتھنگ, آئی واز باتھنگ یا آئی واز ہیونگ اے باتھ. اور اس کے بعد وین, جب میں نہا رہا تھا کہ جب گھنٹی بجی. وین گھنٹی بجنا یعنی کہ یہ کام مکمل ہو گیا, اور جو کام مکمل ہو جائے وہ پاس انڈیفینٹ کی سینس میں آتا ہے. اور اس کے اندر جو گھنٹی ہے یعنی دا بیل, دا بیل, اور پاس انڈیفینٹ کا سینٹینس کا اسٹرکچر کیا ہوتا ہے, سبجیکٹ پلس وی ٹو. پوزیٹو کا کیا ہوتا ہے, سبجیکٹ پلس وی ٹو, اور گھنٹی کا دا بیل, اور اس کے بعد جو ہے بجنا یعنی رینگ, دا بیل رینگ, دا بیل رینگ. اس طرح پہلا جو سینٹینس ہے وہ پاس کنٹینیوس کے اکارڈنگ ہوگا, جو کنٹینیو تھا, اور جو ہو چکا ہے وہ پاس انڈیفینٹ کے اکارڈنگ ہوگا. اس طرح جو اس کا پوزیٹو والا سینٹینس اسٹرکچر ہے اسے ہم نے مکمل طور پر یاد رکھ لیا ہے. اس کے ساتھ اگر ہم دیکھیں کہ اگر نیگیٹو والا ہوگا پوزیٹو کی جگہ, تو بس ہیلپنگ ورب کے بعد کیا لگا دیں گے, نوٹ. وہ لاہور نہیں جا رہا تھا اگر ہوگا تو اس کے اندر ہی واز کیا لگا دیں گے, نوٹ گوئنگ ٹو لاہور. وہ کل لاہور جا نہیں رہا والا ہوگا, ہی واز نوٹ گوئنگ ٹو. اسی طرح اس کے اندر یہ نہیں آئے گا, یعنی یہ جو سنگل سینٹینس ہے اس کے اندر ہی آئے گا نیگیٹو والا سینٹینس. اور میں نہا نہیں رہا تھا کہ گھنٹی بجی, آئی واز نوٹ باتھنگ وین دا بیل رینگ. اس طرح نیگیٹو والا سینٹینس اسٹرکچر جو ہے وہ پوزیٹو والے ہی کی طرح ہے, بس ہیلپنگ ورب کے بعد لگا دیں گے نوٹ. اب ہم انٹیروگیٹو, پھر انٹیروگیٹو نیگیٹو, اور پھر میں آپ کو کچھ سینٹینس دوں گا وہ آپ پریکٹس کریں گے. انٹیروگیٹو سینٹینس. انٹیروگیٹو کا سینٹینس کا اسٹرکچر کیا ہوتا ہے, ہیلپنگ ورب پلس سبجیکٹ پلس ورب پلس آبجیکٹ. یہ انٹیروگیٹو کا سینٹینس اسٹرکچر ہوتا ہے. یعنی کہ کیا وہ فٹ بال کھیل رہا تھا, کیا وہ فٹ بال کھیل رہا تھا. اس کے اندر پہلے اپنے سبجیکٹ کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, وہ کیا ہے, سنگولر ہے. سنگولر جو سبجیکٹ ہوگا اس کے ساتھ ہیلپنگ ورب بھی کیا آئے گی, سنگولر. ہی کے ساتھ واز آتی ہے, واز ہی. اس کے بعد کیا آئے گا, ہیلپنگ ورب سبجیکٹ, پھر ورب کھیلنا کا کیا ہے, پلے. اور کیونکہ کنٹینیوس ہے تو اس میں آئی این جی والا استعمال ہوتا ہے, وی ون پلس آئی این جی. واز ہی پلئنگ فٹ بال, واز ہی پلئنگ فٹ بال. اس طرح یہ سینٹینس جو ہے مکمل ہوا. کیا وہ لاہور جا رہا تھا, کیا وہ لاہور جا رہا تھا. اس کے اندر کیا ہم لاہور جا رہے تھے, تو ہم کا کیا ہوگا, وی. اگر جو سبجیکٹ پلورل, ہیلپنگ ورب بھی پلورل, وی کے ساتھ ور آتا ہے, ور وی. اور جانا کا کیا ہے, گوئنگ, کیونکہ کنٹینیوس ہے اس کے اندر آئی این جی والی فارم, ور وی گوئنگ ٹو لاہور. اس طرح جو ہے انٹیروگیٹو کا سینٹینس اسٹرکچر جو ہے وہ مکمل ہوگا. اگر ہم انٹیروگیٹو نیگیٹو کر رہے ہیں تو اس کے اندر کیا ہوگا, ہیلپنگ ورب سبجیکٹ, اور سبجیکٹ کے بعد کیا آ جاتا ہے, نوٹ. کیا ہم فٹ بال نہیں کھیل رہے تھے, تو واز ہی نوٹ آ جائے گا, پلئنگ فٹ بال. اسی طرح کیا ہم لاہور نہیں جا رہے تھے,
تو تھے उसके साथ क्या आ जाएगा वर वी नॉट गोइंग टू लाहौर। इस तरह ये इंटेरोगेटिव और नेगेटिव का सेंटेंस स्ट्रक्चर भी मुकम्मल हुआ कि बस सब्जेक्ट के बाद नोट लगा देंगे तो इंटेरोगेटिव नेगेटिव का सेंटेंस स्ट्रक्चर मुकम्मल हो जाता है। अब हम कुछ सेंटेंस देखेंगे जिनकी आप प्रैक्टिस करेंगे और मुझे कमेंट। आपने ये जो मैंने सेंटेंस लिखे हैं इनकी प्रैक्टिस करनी है और इसके अलावा भी आपने कम से कम 20 सेंटेंस और बनाने हैं ताकि आपकी जो प्रैक्टिस है वो 100% तक मुकम्मल हो और उसके बाद आपने इसको अपनी प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर भी यूज करना शुरू करना है। और उसके बाद जो भी आपने सेंटेंस लिखा हुआ देखना है उसमें आपने ये गौर करना है कि उसके अंदर क्या हेल्पिंग वर्ब लगी है और क्या वर्ब इस्तेमाल हुई है और उसे आइडेंटिफाई करना है कि ये कौन सी जो है सेंस को जनरेट कर रहा है, यानी वो काम कितना मुकम्मल हुआ, कब मुकम्मल हुआ और किस तरह है। और आप ये इन टेंसेस की मुकम्मल सीरीज को जारी रखें। इंशाल्लाह 12 दिन के बाद आप इंग्लिश को मुकम्मल तौर पर राइट करना और स्पीक करना शुरू कर देंगे। इब्रार अहमद को इजाजत।